बिहेवियर का मतलब है जो पहले से रखा हुआ है। सर पहले से हमने रखी होती है सोचें, लिखते जाएं। नंबर 1 थॉट्स, आप में से हर एक ने सोचें रखी हुई हैं जी, थॉट्स। अच्छा आगे आगे इसके 2 एरो बना लें, 2 किस्में सोचों की, गाइडेड और अनगाइडेड, एंड वी नाउ ओनली अनगाइडेड। हमें से किसी को गाइडेड थॉट्स का नहीं पता। आई हैव अ क्वेश्चन ऑल, हमेशा मैं पूछता हूं कि हमें जिंदगी के पिछले 50 साल एवरेज लगा लेते सर, बुरा नहीं मनाए तो, 50 साल में एक किताब या एक ट्रेनर मिला हो जिसने बताया हो सोचना कैसे। क्वेश्चन, हम सोची हुई चीजों को दोबारा सोचने पे मजबूर करते हैं, नया सोचना नहीं सिखाते। सर दैट्स व्हाई इन्वेंशंस नहीं हो रही यहां पर। और एक जुमला लिख लीजिएगा, ये क्योंकि बिहेवियर पढ़ा रहा हूं, सोच के नीचे ब्रैकेट में, सर जब भी बंदे को सोचना नहीं आता या इनोवेटिव नहीं आता, क्रिएटिव नहीं आता, बिहेवियर स्टक हो जाते हैं, नए बिहेवियर पैदा नहीं होते सर। बिहेवियर हमेशा सोच से जन्म लेता है सर। पहला बीज जहां से बिहेवियर का दरख्त बनता है, वो पहले बीज का नाम है सोच। और क्योंकि वो नई सोच आती कोई नहीं है, नई सोच होती ही नहीं है। एंड नाउ देयर इज अ असाइनमेंट, टीच योर सेल्फ हाउ टू थिंक। बुक नेम है जी, किताब का नाम है टीच योर सेल्फ हाउ टू थिंक। टीच योर सेल्फ हाउ टू थिंक बाय, राइटर है जी एडवर्ड डी बोनो, एडवर्ड डी बोनो। एडवर्ड डी बोनो ही इज अ थिंक टैंक इन वर्ल्ड। दुनिया के थिंकिंग के जो गुरुज हैं, दुनिया में हर शोबे का कोई गुरु है थिंकिंग का, ये भी जिंदा जी इस वक्त, एडवर्ड डी बोनो। इसकी को 50 किताबें हैं और दुनिया के अमीर 3 ट्रेनर्स में शुमार होता है। इसकी कंसल्टेंसी आपके, पिछले दिनों फैसलाबाद में एक नैप का सेशन दे रहा था, वहां मैंने ये बताया कि आपके प्रेसिडेंट भी ऐसे गुजरे जो इससे कंसल्टेंसी लेते रहे, इसको हायर करके बड़े पैसे देके इसको पाकिस्तान बुला के अपने 5 साल उन्होंने चंद ही साल पहले पूरे किए। अच्छा इज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जीनियस मैन। मैं सदर की बात तो करूं ट्रेनर जोन्स है, और ये सिखाता है कि पॉसिबिलिटीज क्या है सोचने में। वो कहता है अगर आप नया नहीं सोच सकते तो आप कभी आगे नहीं बढ़ सकते। अगर आप नया नहीं सोच सकते तो बिहेवियर सिर्फ वही रहेंगे जो सीखे सिखाए हैं। अच्छा सर हमारा बिहेवियर से वास्ता क्या, सीखा सिखाया। जैसे हमने तरबियत में ले लिया, टीचर से ले लिया, तजर्बे से ले लिया, वही रवैया है। वो कह रहा है यही रवैया नहीं, नया रवैया भी तो हो सकता है। जैसे एक बड़ा एक मारूफ है कि जिस टीचर को पढ़ाना नहीं आता मारता है, ये अमूमी तौर पे उसको एग्रेसिव हो जाता है ना सर, मारने मुराद हाथ ना मारे गुस्सा तो करेगा। जबकि 99 चीजें पहले पड़ी हुई हैं मार के अलावा, उसको पता ही नहीं है सर। तो सर पहली चीज है थॉट बिहेवियर में। सर दूसरा बिलीव्स, अकायद। अच्छा जब भी हम अकायद की बात करते हैं ज़हन में आता है मजहबी, नहीं सर हमारे हर शोबे में अकायद होते हैं। हमारे मजहबी अकीदे भी होते, हमारी जिंदगी गुजारने के हवाले से भी अकीदे होते हैं। ये इन्हें बिलीव्स कह लें, अकायद कह लें, एकान कह लें, ये सारे के सारे हमारे साथ चल रहे होते हैं। ये हमें इनके साथ हमारा वास्ता पड़ता रहता है। मसलन एक छोटी सी मिसाल देता हूं, जो हमारी परसेप्शन होती है वो बिलीव से बनती है। छोटी सी मिसाल फर्ज करते हैं, एक साहब लाहौर में आए पत्तों से पहली बार, उनकी जेब कट गई। अब ये तजर्बे ने उनको बिलीव ये दे दिया, शायद दे दिया कि लाहौर में जेबें कट जाती हैं। अब एक नए रवैये ने जन्म लिया, वो अपने हाथ को इस तरह डाल के पूरे शहर में फिरते रहेंगे। उसके बाद कोई कहते क्यों करते नहीं, बाहर नहीं कटना। ये रवैया कहां से आया? उस तजर्बे के यकीन की वजह से। तो यकीन आपके रवैये को बनाता है, आपका यकीन आपके रवैये को बनाता है। अगला सर एक्सपीरियंस हमने रखा होता है। जो तजर्बा सदीक साहब का है, जो तजर्बा मुश्ताक साहब का है, दोनों में फर्क होगा। कैसे? इनका अपना एक्सपोजर है, सर का अपना एक्सपोजर। जो माजी है वो हर एक का जुदा जुदा है। अच्छा वहां से रवैये आ रहे होते हैं, दुनिया का हर थेरेपिस्ट देखता है ये रवैया आया कहां से है। आई एम राइट रॉन्ग? फॉर एग्जाम्पल एक बच्चा मेरे पास पिछले दिनों आया,
کسی بزنس مین کا بچہ تھا, انہوں نے کنسلٹنسی لینی تھی, میری فیس زیادہ ہے, انہوں نے پے کر دی. اس بچے میں جلد بازی تھی, ہر چیز میں کالا, کر دو کر دو کر دو کر دو کر دو, مار دو مار دو مار دو مار دو مار دو, کھا لو کھا لو کھا لو کھا لو. وہ کہتے ہیں ایسا کیوں ہے؟ میں نے کہا میرا سوال اس سے یا میری ساری انویسٹیگیشن سے یہ ہے, یہ رویہ آیا کہاں سے؟ پتہ لگا کہ ماضی کا ایک تجربہ ایسا تھا جس میں تیزی آ گئی, اس کے موڈز میں تیزی آ گئی. اب وہ جو رویہ جہاں سے آتا ہے وہ تجربہ ہوتا ہے, ایکسپیرینس. سر نیکسٹ, تربیت, نرچرنگ. تربیت سر یہ ہم نے رکھی ہوتی ہے, یہ پہلے سے ہوتی ہے. کوئی بندہ ماضی میں جا کے اپنی تربیت نہیں بدل سکتا, جو ہو گئی ہے وہ ہو گئی ہے سر. نیکسٹ سر نالج. نیکسٹ ہے نالج, یہ بھی ہم نے رکھا ہوتا ہے سر. ہر ایک کا اپنا علم ہے سر, ہر بندہ اپنے علم کے مطابق سوچتا ہے. ایک کتاب ہے سر بڑی معروف, یہ ادھر میں ہولڈ کر کے دوبارہ اس کو جوڑوں گا. ایک کتاب کا نام ہے, آپ سب جانتے ہیں اس کتاب کو, اس کتاب کا نام ہے کشف المحجوب. کشف المحجوب ہے علی بن عثمان الحجویر کی کتاب, معروف کتاب ہے. دنیا میں کتاب کی طاقت یہ بھی ہوتی ہے کہ 1000 سال بعد بھی زندہ ہو. 1000 سال بعد بھی کتاب موجود ہے اپنی تقریباً اصل حالت میں سر. یہ کتاب کا کمال یہ ہے کہ اس میں کئی ایسے جملے ہیں جو آپ کو کہیں نہیں ملیں گے سر. ایکسٹرا جملے چھوٹے ہیں, وزڈم بہت بڑے. اس میں جملہ ہے کہ برتن سے نکلے گا وہی جو اس میں ڈالا گیا ہے. بیہیویئر مینجمنٹ سمجھنے کے لیے اس سے بہترین جملہ کوئی نہیں ہے. برتن سے نکلے گا وہی جو اس میں ڈالا گیا سر. جو تجربہ, جو نرچرنگ, جو علم پہلے سے موجود ہے, رویے نے ادھر سے جنم لینا ہے سر. میں آپ کو ایک بڑی اور سی مثال دیتا ہوں, لیکن آپ اس کو اس لیے انجوائے کریں گے کہ اگر اس کو ہولڈ کر لیں. میں بڑی چیزوں کو اپنی زندگی کے چھوٹے چھوٹے تجربوں سے سمجھتا ہوں. میرے 2 بیٹے, ایک چھوٹی بیٹی ہے جی. بیٹی 2 سال کی ہے. بیٹی نے کبھی کوئی اینیمل نہیں دیکھا کیٹ کے علاوہ. کیٹ اس نے کامن تھی, گھر میں موجود تھی. اس کی زندگی میں پہلا اینیمل جو آیا وہ بکرا تھا, کیونکہ بڑی عید پہ آتا. اور ہوش جس میں وہ بولتی ہے ابھی آیا یہ پچھلی عید پہ. اس نے بکرے شکرے دیکھے, اس کا obviously اس کی پروناؤنسیشن اچھی نہیں ہے تو اس نے اس کو باکا کہا. باکا, یہ باکا ہے. آگے بڑا مزیدار کام ہوا, وہ ڈونکی کو دیکھتی کہتی باکا ہے, بڑا باکا. میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں سر, جس کا ایکسپوجر ہی باکا ہے صرف, اس کے لیے ہر چیز باکا ہی ہے. کوئی بڑا باکا ہے, کوئی چھوٹا باکا ہے. میری بات فکی کی نہیں کی سر. سر بڑے لوگ سر ذہنی طور پہ کنویں کے مینڈک ہوتے ہیں. ایسے میں دنیا کی ہر ٹریننگ میں جا کے کہتا ہوں خدا کے لیے اندر سے بڑے انسان بنے, عہدے سے بڑا نہیں ہوتا بندہ. یقین نہیں آتا تو 21ویں 20ویں گریڈ پہ بیٹھے لوگ ذہنی طور پہ چھوٹے ہیں, رویے چھوٹے ہیں. دل چڑ جتنا ہے, عہدہ پہاڑ جتنا. منسٹر ایسے ہیں, میں آپ کو نام کیا لوں, چھوڑ کیا کیا بتاؤں آپ کو میں. رام کہانی ہے, درد کی کہانی. اور میں نے یقین کریں چھوٹے چھوٹے لوگوں کے حوصلے اتنے دیکھیں. صرف وجہ کیا ہے کہ سر جو اندر کی وسعت ہے وہ رویے کو جنم دیتی ہے سر. سر اسے کہتے ہیں پرسنالٹی ٹائپ. اگلا پوائنٹ, آپ کی جو شخصیت کی قسم ہوتی ہے نا سر, یہ آپ کے بس نہیں ہوتی سر. آپ میں سے کچھ لوگ ایکسٹروورٹ ہوں گے,